हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने आज नेशनल सिक्योरिटी एंड वॉर कोर्स से खिताब किया है और वहाँ पर बड़े अहम बयानात उनके सामने आए हैं। फील्ड मार्शल कहते हैं कि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं उनकी क़यादत हाइब्रिड, रिवायती और गैर रिवायती हर किस्म की जंग, हर किस्म के ख़तरात का मुकाबला करने के लिए तैयार है। दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसी जो अपनी सरपरस्ती में पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें कर रही हैं वो तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी को पूरी क़ुव्वत से कुचल दिया जाएगा। ये फील्ड मार्शल के बयानात ऐसे वक्त में सामने आए हैं कि जब बलूचिस्तान में गुज़श्ता 3 रोज़ से दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए हैं और इनमें 42 के करीब शोहदा हैं और 54 के करीब दहशतगर्द हलाक किए जा चुके हैं। अफ़गानिस्तान और भारत के गठजोड़ से जो खैबर पख्तूनख्वा और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस सिविलियंस शहीद हो रहे हैं और ख़ास तौर पे 3 दिन में जो अटैक हुए हैं बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के, इनके पीछे कलदम BLA है, इनके पीछे कलदम TTP है, एक फितना अल खवारिज है, एक फितना अल हिंदुस्तान है। तो फील्ड मार्शल के जो आज के बयानात हैं वो इस कॉन्टेक्स्ट में मज़ीद अहमियत इख्तियार कर जाते हैं, लेकिन सवालात भी बरकरार हैं। एक सवाल तो ये है कि क्या बलूचिस्तान में जल्द अमन मुमकिन हो सकता है, क्योंकि ईरान अमेरिका डील भी पाकिस्तान ने करवाई और उस डील के मुआशी समरात, उस डील के लॉन्ग टर्म समरात अगर पाकिस्तान ने हासिल करने हैं, ईरान के साथ कोई इकनॉमिक कॉरिडोर बिल्ड अगर करने का पाकिस्तान इरादा रखता है तो बलूचिस्तान उसमें कलीदी हैसियत रखता है। तो बलूचिस्तान में अगर अमन नहीं हो सकता तो पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का ख्वाब अधूरा रह सकता है। तो बलूचिस्तान को पाक करना, दहशतगर्दों से बलूचिस्तान में अमन प्रोवाइड करना, ये एक कलीदी अहमियत रख जाता है। सवाल ये भी है कि बलूचिस्तान में 3 दिन में जो 3 दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात हुए हैं इनकी अकाउंटेबिलिटी किसके सर पे आएगी, इनका जिम्मेदारी कौन लेगा, क्या बलूचिस्तान से कोई इस्तीफ़ा बनता है या नहीं बनता। DG ISPR ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की एंड वेरी राइटली उन्होंने पॉइंट आउट किया कि पाकिस्तान का जो कमिटमेंट है, पाकिस्तान का जो अज़्म है दहशतगर्दी से लड़ने के लिए वो गैर मुतसलसल है। पूरी पाकिस्तानी कौम सीसा पिलाई दीवार बुनियानुम मरसूस है दहशतगर्दी से निपटने के लिए, लेकिन महज़्ज़ब कौमें, तरक्की याफ्ता कौमें, वो कौमें जो अमन को तरजीह देती हैं वो इस किस्म के वाक़यात पे अकाउंटेबिलिटी भी करती हैं, ज़िम्मेदारी भी लेती हैं। तो क्या बलूचिस्तान की हुकूमत, बलूचिस्तान की इंतज़ामिया में से कोई ज़िम्मेदारी लेगा, कोई इस्तीफ़ा बनता है या नहीं बनता, इस सवाल को आज प्रोग्राम में रेस करेंगे। फिर कुछ सियासी मामलात हैं, ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में एक बिल पेश हुआ है मराआत का और इस्तेहकाक का। उस बिल के तहत बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स सामने आई हैं और उस बिल के बारे में KP हुकूमत को बड़ी सख्त तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। जो इश्क़ इमरान वाले वज़ीर आला हैं, क्या उनके लिए मुलाकात अहम है या उनके लिए मराआत अहम है? ज़रा देख लीजिए और सुन लीजिए कि इस बिल में अहम चीज़ें क्या हैं। एक तो खैबर पख्तूनख्वा का हर मेंबर असेंबली उसको 8 असलहे के लाइसेंस मिलेंगे, जिनमें 4 ममनुआ बोर के असलहे के लाइसेंस भी होंगे। इस बिल के तहत ये बिल बन चुका है, ये कानून बन चुका है। KP असेंबली के मेंबर को पूरे मुल्क में कहीं पर भी टोल टैक्स अदा नहीं करना पड़ेगा। KP असेंबली का मेंबर पूरे सूबे में जहां पर भी गवर्नमेंट के रेस्ट हाउसेस हो या ऐसी बिल्डिंग्स हो जो गवर्नमेंट के खर्चे पे चलती हो वहां पे मुफ्त क़याम उसको मिलेगा। KP असेंबली मेंबर किसी भी सरकारी जगह पे छापा मार सकता है, चाहे वो हस्पताल हो, चाहे जेल हो, चाहे अंडर कंस्ट्रक्शन, मतलब कहीं पर भी पूरे सूबे में कोई सरकारी काम हो रहा हो तो KP मेंबर असेंबली उस पर छापा मार सकता है। अच्छा, KP असेंबली के मेंबर को जस्टिस ऑफ पीस का इख्तियार भी मिल गया। अब KP असेंबली मेंबर अपनी गाड़ी पे, ज़ाती गाड़ी पे, नॉट ऑफिशियल, ज़ाती गाड़ी पे MPA की प्लेट लगवा सकता है और रोप डलवा सकता है जी हर जगह जहाँ पर भी जाएगा कि ओहो MPA दी गड्डी जा रही है जी। अच्छा, KP असेंबली मेंबर की बीवी और शौहर वो भी असेंबली का कार्ड बनवा सकेंगे और जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो इसकी पाबंद होंगी कि मेंबर असेंबली के बीवी शौहर को भी वही प्रोटोकॉल दें जो असेंबली कार्ड प्रोवाइड करता है। अच्छा, KP असेंबली का मेंबर पूरे मुल्क में एयरपोर्ट्स पे कहीं पर भी VIP लाउंज इस्तेमाल कर सकेगा, जो शायद उसकी फैमिली भी एंजॉय करेगी अगर वो साथ होगी। सबसे अहम कि जी KP असेंबली मेंबर और उसकी बीवी या उसका शौहर ताहयात ब्लू पासपोर्ट रख सकेंगे।
अब इसी पर वफाकी हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की हैं, जवाब भी दे दिया है कि जी ब्लू पासपोर्ट तो किसी सूरत हम आपको नहीं करने दें और ममनुआ बोर के असलहे के लाइसेंस भी हम आपको प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो ये खैबर पख्तूनख्वा में जो बिल पास हुआ है, क्या इसने हुकूमत की और जमात की साख को नुकसान नहीं पहुंचा दिया? इसके अलावा एक और अहम सवाल आज हम ये भी करेंगे जो ईरान अमेरिका पीस डील के हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिसके बारे में कह दिया है कि इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इज़ ओवर, सीज फायर इज़ ओवर। क्या वाकई प्रेसिडेंट ट्रंप के इस बयान पे एतबार किया जा सकता है? क्या वाकई सीज फायर MOU इस्लामाबाद ख़त्म हो गया? अब क्या होगा? इन मुद्दात पे बात करते हैं जी। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर उमैर न्याई साहब, सीनियर मरकज़ी रहनुमा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहिब, साबिक वफाकी वज़ीर रह चुके हैं, नून लीग के सीनियर मरकज़ी रहनुमा है। आई बिगिन विद यू बैरिस्टर उमैर न्याई साहब, आप हमेशा बलूचिस्तान की बात करते हैं, सो आ गई बलूचिस्तान की बात। आप क्या समझते हैं कि जो 3 रोज़ में 3 बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, इसकी अकाउंटेबिलिटी, इसकी ज़िम्मेदारी बलूचिस्तान हुकूमत को, इंतज़ामिया को लेनी चाहिए? अच्छा देखिए, एक तो ज़िम्मेदारी वाला फैक्टर है, मगर उससे पहले थोड़ा हमें देखना चाहिए कि हमारी एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी इन प्लेस है पाकिस्तान की, और नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी काइनेटिक प्लस नॉन काइनेटिक ऑप्शंस पे डिलिबरेट करती है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिवाइड करती है। अब उसी को आप सामने रख के देखें कि आपकी जो सिक्योरिटी साइड है उसकी तरफ से तो पिछले 2 दिन से एक भरपूर रिस्पॉन्स आ रहा है कि जी वॉर कोर्स वाला एड्रेस हो रहा है, वहाँ भी बात हो रही है। दूसरी अदर एंड पे अगर देखें जिनके हिस्से में नॉन काइनेटिक जिम्मेदारी थी, चाहे वो हुकूमत बलूचिस्तान हो या फेडरल गवर्नमेंट हो, उनकी तरफ से उस तरह का रिस्पॉन्स ही नहीं है। हालांकि आग इतनी बढ़ चुकी है कि उसकी तपिश अब कोयटा से, बलूचिस्तान से बाहर हमें आज इधर फील हो रही है। और आज हम जो चीफ मिनिस्टर हैं बलूचिस्तान के, जब ज़्यादा दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, तो वो कहने लगे कि मैं बुलेट प्रूफ गाड़ी के बगैर गया हूँ। लेकिन आपका प्रोटोकॉल, आपकी सिक्योरिटी तो आपके साथ होती है ना जनाब? देखिए, सियासतदान की सिक्योरिटी मैटर नहीं करती। सिक्योरिटी किसकी मैटर करती है? जिसकी वेल बीइंग के लिए आपने वोट लिया है। क्या एक कान में काम करने वाला दुक्की का माइनर, क्या वो कान में काम करने वाला, क्या वो महफूज अपने आप को समझता है? पंजाब से जो रोज़गार कमाने के लिए गया हुआ है, क्या कोयटा से वो वापस बस पे ट्रैवल कर सकता है? क्या जो हमारे फ़ौजी FC के जवान छुट्टी पे आराम से सेफली आ सकते हैं? जाफ़र एक्सप्रेस हमारे सामने हुआ, दूसरे इंसिडेंट हुए। मगर देखें कि सितम क्या है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना तो दूर की बात, किसी को नदामत भी नहीं हुई। देखें, इसमें तो जैसा वो कहते हैं ना कि हेड्स मस्ट हैव रोल्ड, मतलब इस पे तो चले, चाहे मैंडेट डिस्प्यूटेड था, जिस तरह मेरे ख्याल से तो इन सारे मामलात पे बलूचिस्तान हुकूमत की छुट्टी हो जानी चाहिए थी कि आपने डिलीवर ही नहीं किया। आज आपने बलूचिस्तान की वो कैफियत कर दी है कि हुकूमत इस वक्त हुकूमत बलूचिस्तान कंटोनमेंट तक महदूद हो गई है, वो भी कोयटा के उससे बाहर है ही नहीं रेट। तो जब इस तरह के मामलात होंगे, जब इतनी लार्ज स्केल पे आपने लोगों को डिप्राइव किया होगा, तो देखें आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा। आपको जो आपकी नॉन काइनेटिक जिम्मेदारी हैं, जो आपकी टूवर्ड्स पीपल ऑफ बलूचिस्तान है, वो किसने ऑनर करनी है? वो आपके इन्हीं पॉलिटिकल लोगों ने ऑनर करनी है। नॉन काइनेटिक जिम्मेदारियां आप क्या बात कर रहे हैं, गवर्नेंस के जो गैप्स हैं, यही कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में डिस्कस हुआ मंडे को। ज़फ़रुल्लाह खान साहब, आप चूँकि वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, एक तरह से आपकी उसी जमात से आपका ताल्लुक़ है, तो बलूचिस्तान की सिक्योरिटी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और नए किस्म के चैलेंजेस हो गए हैं, और एक गठजोड़ फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान, अफ़गानिस्तान, हिंदुस्तान का बहुत कॉम्प्लेक्स हो गया है। लेकिन लगता है कि वफाकी हुकूमत की उस तरह से प्रायोरिटी नहीं है बलूचिस्तान का अमन। थैंक यू वेरी मच। मैं वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी नहीं कर सकता, वो तो हमारे मिनिस्टर्स कोई करेंगे। मैं एक साफ ज़र जमात से तल्लुक़ तो है, वो तो मैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी में ले सकता हूँ, लेकिन नुमाइंदा जमात का भी नहीं होगा, लेकिन तालिब इल्म की हैसियत से या कारकुन की हैसियत से मैं ज़रूरी है, मैं चूँकि ऑफिशियल स्पोक्समैन नहीं बन सकता। मेरा इसके मामले में मामला बड़ा ज़्यादा संजीदा है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो बड़े मसाइल रहे हैं ना आज तक, अगर वो 3 हैं तो 2 उनमें एक फेडरलिज्म का है और रोल ऑफ रिलीजन का है। फेडरलिज्म से मेरी मुराद ये है कि सूबे, चाहे पहले ईस्ट पाकिस्तान था या उसके बाद पाकिस्तान के इस वक्त के सूबे हैं, या जो सूबे नहीं बनाए गए, या मतलब कश्मीर है, GB, इस्लामाबाद है, या फाटा था। मैं आप समझता हूँ, मेरी ज़ाती तालबाना राय है कि हमने डे 1 से, मैं किसी एक बात की ना बात करूँगा, ना किसी हुकूमत की करूँगा, ना फौज और सिविलियन की करूँगा, हिस्ट्री में मेरा अपना ख्याल ये है कि इस मसले को प्रॉपरली एड्रेस नहीं किया गया। अब ये तो माजी पे मेरा तबसरा है।
73 کے آئین نے اچھی ایک امید بنائی اور 18ویں ترمیم سے معاملہ آگے بڑھا، لیکن اب معاملات جو ہیں نا وہ تھوڑا اس سے آگے بڑھ گئے ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بجائے رونے کے، وہ تو آپ نے بتا دیا، میرا بھی دل روتا ہے، جو شہید ہوئے ہیں میری ان کی طرف سے دعائیں میرے نکلتی ہیں۔ لیکن یہ جو میں جتنا میں آپ کی بات سے سمجھی ہوں، یہ جو 3 دن کے دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، ان کا 18ویں ترمیم سے یا صوبوں کے حقوق سے تعلق نہیں ہے؟ نہیں، میرا اپنا، دیکھو میرا اپنا، میں یہی چیز بیان کر رہا فوراً ہوں، انسٹالڈ دہشت گردی ہے۔ دیکھو یہ تمام چیزیں ملی جلی ہیں، میں ایز اے اسٹوڈنٹ بتا سکتا ہوں، ملی جلی ہوتی ہیں۔ بلوچستان کے اندر معاشی مسائل کا حل ضروری ہے، مطلب میں چاہتا ہوں تو ایکڈیمک گفتگو کروں۔ میرے خیال میں بلوچستان میں سیاسی مسائل پہ توجہ کی ضرورت ہے، میرا خیال میں سیکورٹی کی بھی ضرورت ہے، اور بلوچستان کے ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے۔ یہ چیزیں ملی جلی ہوتی ہیں۔ کیسے؟ جب اکنامک ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی نا تو بریڈنگ گراؤنڈ بن جاتا ہے فار ریکروٹمنٹ، فار پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ میں کسی کو گلا نہیں دینا چاہتا، لیکن جو ہم نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا، میں اس کا حصہ تھا، وہ پی ٹی آئی بھی اس میں تھی، عمران نے بھی، خان صاحب نے بھی اس میں اپنا، سب نے اپنا حصہ ڈالا تھا، وہ کنسنسس ڈاکومنٹ تھا۔ لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کے اندر دہشت گردی کا یہ جو پہلو نیا ہے، جس میں کچھ سب نیشنلزم بھی شامل ہے، غالباً وہ اس کو کیٹر نہیں کرتا، یہ میرا خیال ہے۔ اس کے اوپر میں تجویز دے سکتا ہوں کہ ایک ہولسٹک اوور آل ہمیں اپروچ کی ضرورت ہے، جس میں پولیٹیکل اینگل ہو، جس میں سیکورٹی اینگل ہو، جس میں پولیٹیکل مین فارن پالیسی اینگل بھی ہو۔ میں بالکل، یہ تو آپ ایک لانگ ٹرم پولیٹیکل سچویشن کی بات کر رہے ہیں نا، یا لانگ ٹرم پولیٹیکل سولوشن کی بات کر رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جو آج دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو آج ختم کرنا۔ اتنا عرصہ جو کوئی ایسی ہوتے نہیں ہیں، کبھی نہیں ہوتے ایک دن میں ختم۔ کے پی میں ہوا نہیں ہوا، یہ چیزیں لانگ، خیبر پختونخوا میں آپریشن غضب للحق کی وجہ سے دہشت گردی میں 50% سے زیادہ کمی آ گئی۔ دیکھیے ضرب عضب جب بنا تو ہم موجود تھے، مجھے سارے اس کے ڈائنامکس کا پتہ ہے، اسی کے تحت ہم نے وہ بنایا۔ لیکن بات یہ ہے، اگر یہ دہشت گردی آج پیدا ہوئی ہے تو آج حل کر لیں۔ میں یہی بار بار توجہ دلا رہا ہوں، اگر اس کا کیومولیٹو ایفیکٹ ہے 10-20 سال کا، میں اگر ہندوستان کا بھی مان لوں، میں کہہ رہا چاہتا تھا کہ میں بہت کیٹیگری کر لوں کہ افغانستان کا رول انتہائی ڈرٹی ہے، میں انکار نہیں کرتا، افغانستان کا بھی ایسا ہی ہے، میں اوپنلی کہتا ہوں، یہاں کچھ ڈسگرنٹڈ پولیٹیشین کا بھی ہے، میں اس کو انکار نہیں کرتا، لیکن دیکھو ہم نے ایڈریس تو کرنا ہے نا۔ یہ مسئلے نہ ایک دن میں پیدا ہوئے ہیں، یہ لانگ ٹرم ہے، اور لانگ ٹرم سولوشن بھی چاہیے۔ فی الحال تو یہ ہے نا کہ آپ کرش کر دیں، میں تو سخت حامی اس بات کا کہ آپ اسٹرکٹ ایکشن لیں، میں ڈونٹ منس ورڈز، لیکن میرا ایک تاریخ کے طالب علم کی حیثیت یہ بھی ویو ہے کہ ہم ان تمام معاملات پہ جائیں، اکنامک، سوشو پولیٹیکل، انٹرنیشنل، جن کی وجہ سے کمپلیکسٹی صورت پیدا ہوئی ہے، اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ کمپلیکسٹی جو آپ ایڈریس کر رہے ہیں بیرسٹر عمیر صاحب، یہ ساری چیزیں کنیکٹڈ اس چیز سے بھی ہیں کہ جب سے پاکستان نے امریکہ ایران پیس ڈیل کروائی ہے، اور یہ چیز شروع ہو گئی کہ ایران کے ذریعے سے بلوچستان کے راستے پاکستان ایک اکنامک کوریڈور بلڈ کر سکتا ہے، گیس پائپ لائن آ سکتی ہے، آپ کے پیٹرول کی خریداری ہو سکتی ہے، دیگر فوائد آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جب تک بلوچستان میں امن نہیں ہوگا، آپ کس طرح سے خوشحالی لائیں گے، یا آپ کے پاکستان کی ترقی کا خواب تو پھر ادھورا رہے گا؟ 100%۔ دیکھیں یہ بھی پلس مرین جو اکانومی ہے، جو بلو اکانومی جسے کہتے ہیں، اس کو تو ابھی ہم نے ٹیپ ہی نہیں کیا، اسے ہم $1 بلین پہ ہی نہیں پہنچے۔ ہمارا پوٹینشیل $20 بلین سے زیادہ اینولی کا ہے۔ وہ کب ہوگا؟ جب ہم بلوچستان کو فلی یوٹیلائز کر سکیں گے، مگر وہ کیوں نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں اس کا، دیکھیں بیس صاحب نے بھی اس میں تفصیلی بات کی، دیکھیں کچھ تو شارٹ ٹرم سوچنا پڑے گا۔ دیکھیں ہر کام کے لیے ہمیں اپنے اداروں کو سامنے نہیں کرنا پڑے گا، دیکھیں اداروں کے لیے بھی کسی کو کھڑا ہونا پڑے گا، آپ کو پولیٹیکل لوگوں کو کھڑا کرنا پڑے گا۔ دیکھیں سب نے بلوچستان میں حکومتیں انجوائے کی ہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا، چاہے وہ نیشنلسٹ جماعت ہے یا دوسری ہے۔ دیکھیں آج ان ساروں کو اکٹھا کریں، ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کریں، انہیں کہیں ٹھیک ہے جو پاس میں ہو گئی غلطیاں ان میں نہیں جاتے، بتائیں کس طرح کا گورننس ماڈل۔ آل پارٹیز کانفرنس تھی آج ہوئی، اس میں سے کیا مدعا نکلا؟ دیکھیں ان کے بھی یہی آراء آئی، دیکھیں ہر کسی کو اپنی رسپانسبلٹی فیس کرنی۔ دیکھیں ایک ٹرائبل سوسائٹی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہے، اگر ڈفرنٹ ٹرائبل نمائندگی ہوگی انہیں سامنے کریں، ہر کوئی اپنے علاقے کے لیے رسپانسبل ہوگا، دہشت گردی کنٹرول ہوگی۔ دیکھیں بلوچستان کے بارے میں بھی آل پارٹیز کانفرنس ہم اسلام آباد میں کر رہے ہیں 100%، کیونکہ حالات آپ کے ایسے بنے ہوئے ہیں۔ دیکھیں آپ خود
इस वक्त ट्रैवल क्या कर सकते हैं, DA खान ऑनवर्ड्स ट्रैवल करके दिखा दें। देखें ये हमारी एक डार्क रियलिटी बन गई है, मगर इसको ठीक किया जा सकता है। देखें बाद में देखें आप जितना मर्जी कह लें कि ये फॉरेन स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है, मगर देखें ब्रीडिंग ग्राउंड तो हमने इधर ही दिया हुआ है ना, तो वो ब्रीडिंग ग्राउंड हमारी आंख तले है। शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म, मिड टर्म, आपको लोकल लोगों को इंगेज, जो लोकल आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप है, चाहे वो नेशनलिस्ट है, जिस तरह की है, उसे ऑन बोर्ड लाएं, उन्हें कहें आप गवर्नेंस का मॉडल बताएं, इस इलेक्शन में जो गलतियां हुई हैं हम ठीक करने को तैयार हैं, उनके हवाले करें। इस गवर्नमेंट से जान छुड़ाएं। ये बलूचिस्तान की गवर्नमेंट नहीं चला सकती। नहीं सियासी नहीं, ये हकीकत ही यही है। देखें अगर आप इसे और चलाएंगे आपका और ज्यादा नुकसान होगा। हुकूमत की तब्दीली से बलूचिस्तान में अमन आ जाएगा, 100% आएगा, बहुत बेहतरी आएगी। देखें चीजें रिवर्स की तरफ जाएंगी। देखें आपको ये वाली खाली थोड़ी सी तरक्की से, देखें हब ऑनवर्ड चले जाएं, आप कराची से निकलते हैं, हब एक मुख्तलिफ इलाका लगता है, बलूचिस्तान लगता ही नहीं है। आप पंजगूर तक चले जाएं, आपको यूनिवर्सिटीज थ्राइव करती नजर आएंगी, क्या वो बाकी बलूचिस्तान में नहीं हो सकती? देखें जहाँ जहाँ जो भी पास में पॉलिटिकल लीडरशिप गुजरी है उससे सवाल बनता है, आपने अपने इलाके क्यों नहीं डेवलप किए? आपका जो PSDP था स्पेंड हुआ वो किधर गया? ये सारे सवालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना सिर्फ असेंबली में उठाने चाहिए, असेंबली से बाहर भी उठाने चाहिए। लेकिन अभी तक जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, ये 3 दिन के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिसिंग है नेशनल प्लेटफॉर्म नहीं, हमने तो आज KP में, ये KP हाउस में इसी पे तो सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस की है, हमने तो अपनी कंट्रीब्यूशन दी है, मगर कुछ नहीं आई नहीं, मगर ये रोल बनता है। मैं कहता हूँ फेडरल गवर्नमेंट क्यों खामोश है? हमें छोड़ दें, बात है उन सारी जमातों को जिन्हें हमने इकट्ठा किया उन्हें बुला लें, उन्हें सुने तो सही, उनका मुदावा तो करें। एक देखें किसी को बंद करने से, किसी को मारने से ये नहीं करेगी, ये सिर्फ आप घास ऊपर से काट रहे हैं। जड़ दहशतगर्दी की पकड़ चुकी है, उसको उखाड़ने के लिए आपको इन सबको मिलाना पड़ेगा। ज़फर साहब, क्विक टेक बिफोर आई गो फॉर द ब्रेक। अगर तो सिर्फ हुकूमत हटाने से मसला ठीक होता तो KP की भी हटा देते हैं, बलूचिस्तान की भी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। देखिए बलूचिस्तान की अहमियत गैर मामूली है, 43% है। ईरान के साथ तल्लुकात जो आपने जिक्र किया, ईरान से गैस पाइपलाइन आनी है, वो उसके बगैर नहीं हो सकती। दुबई न बनता अगर हम ग्वादर को पहले बना लेते। CPEC नहीं चल सकता जब तक आप बलूचिस्तान से, और रियर मिनरल दुनिया में अब आ रहे हैं, ये तो है। मेरी राती राय ये है कि मैं देखो एक सियासी कारकुन हूँ, मैं तो सियासी कंसेंसस बिल्डर का हामी हूँ, ठीक। तमाम सियासी जमातें, तमाम वो इदारे जो पॉलिटिकली नहीं हैं और सिक्योरिटी इदारे हैं, और तमाम आर्मी के इदारे जितने भी हैं, फॉरेन ऑफिस इंक्लूडिंग, ये तमाम सब जोड़ के बैठे। और जैसा मैंने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान पार्ट 2 बनाए, उसमें बलूचिस्तान के खास पार्ट 3 बल्कि पार्ट 2 4 बना लें, जो बनाना है। अच्छा, फिर कुछ और बातें देखें। बलूचिस्तान में ज़िले ऐसे हैं जहाँ सड़क नहीं है, ये तो ना कर लेना। बलूचिस्तान में गैस आधों में नहीं दी हमने। मैं ये नहीं कह रहा कि आज या किसी ने, ये ऐसी बातें हैं। 40-50 जमान अब 80 लाख करोड़ आबादी है यार, 15-20 शहर आबाद कर रहे हैं, उनके छोटे छोटे लोग वहाँ चले जाएंगे, आबाद हो जाएगा। ट्राइबल कल्चर है, उसको हटाने के लिए हमने क्या किया? तालीम नहीं। देखिए ये ठंडे दिल से, मैं इसलिए पॉलिटिक्स नहीं कर रहा, लेकिन अल्लाह करे कि तमाम पार्टियां मिलके बैठे, हुकूमत मिलके बैठे, और इसके लिए शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म हुकूमत को एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बलूचिस्तान के मामले में कॉल कर लेनी चाहिए। देखिए ये असेंबली में डिबेट जनरेट करवा वो फैसला करेंगे ना, लेकिन मैं आपको बताऊं, ऑल पार्टी को नहीं तो वो कर लें, पार्लिमानी कमेटी बनानी तो वो बना लें। बात ये है कि एनी मैकेनिज्म जिसको इसको नेशनल इशू को लेकर, इसको भी KP को भी, उसको ना आप इग्नोर करें। KP भी साउथ फारिग है, वहाँ भी कोई नहीं जा सकता, मेरा खानदान वहीं का रहने वाले हैं, वहाँ भी कोई नहीं जाता, अफगानिस्तान की बॉर्डर भी। और अब जब आखिरी फिक्रा, जब ये अमेरिका की जंग हुई है ना, उसके बाद आप इंडिया का रोल आपके अंदर बढ़ गया है, वो आपको और मजीद डिस्टेबलाइज करेगा। आपने उनको हराया है 9 मई को, वो उनको ये बेइज्जती नहीं बर्दाश्त है। आप KP का बार बार जिक्र कर रहे हैं, सो KP के हवाले से हम नथिंग अगेंस्ट देम, लेकिन जनरल बात कर रहा हूं। हाँ, नहीं, KP के हवाले से हमें एक जनरल बात करनी है, जो कि बड़ी ज़बरदस्त बात है। खैबर पख्तूनख्वा में मराद का बिल आया है जी, असेंबली वालों के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPAs के लिए। इस पर ज़रा बात करेंगे और कुछ दीगर इशूज़ के हवाले से भी सवालात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे उस वज़ीर आला की जिन्होंने अपनी ओपनिंग स्पीच में कहा था, अपने ओथ टेकिंग स्पीच में कहा था कि वो इश्क इमरान में मुब्तला हैं और मुलाकात करना चाहते हैं, उसके बाद रिहाई करवाना चाहते हैं इमरान खान की।
لیکن یہ معاملہ ملاقات سے امارات تک کب پہنچ گیا؟ بیرسٹر عمیر نیازی، ذرا آپ اس کا جواب دیجیے. آپ ڈیفینڈ کر سکیں گے یہ جو مراعات کا اور اصلاح اور استحقاق کا وغیرہ وغیرہ بل پیش کیا گیا ہے؟ دیکھیں فرینکلی پارٹی میں اس چیز کو کوئی بھی نہیں ڈیفینڈ کر رہا. ایون ہمارے جو رہنما اس وقت جیل میں بیٹھے ہیں ان کی طرف سے بھی اس پہ سیویئر کنڈمنیشن آئی ہے. ڈاکٹر جاسمین راشد ہوں یا شاہ محمود صاحب، سب کی طرف سے کلیئرٹی ہے. کیونکہ دیکھیں حالات کے حساب سے ہوتا ہے. کیا کے پی میں سٹنٹڈ بچوں کی گروتھ ختم ہو گئی ہے؟ کیا ایسے حالات ہیں کہ ابھی لا انفورسمنٹ کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، ہم پارلیمان کو اسمبلیوں کو دیں؟ اور دوسرا چلیں پیرالل ڈرا کر بھی لیں کہ جی نیشنل اسمبلی کے اراکین کو یہی سیم مراد دی ہوئی ہیں، انہیں اسلحے کے لائسنسز ملتے ہیں، انہیں پاسپورٹ فار لائف ہے. مگر بات ہے آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے لیڈر کا کیا ویژن ہے. عمران خان کے ویژن کے یہ انٹائرلی منافی ہے. اور میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں اچھا کیا نیشنل اسمبلی آپ کے ایم این ایز کے لیے اوپن ہے؟ ممنوعہ بور کے لائسنسز کے آپ کو 8 لائسنس ملتے ہیں؟ 8 تو نہیں 4 ملتے ہیں. 4 ملتے ہیں، تو یہاں پر بھی 4 ہی تھا نا، 4 ممنوعہ کی اور 4 ملتے ہیں. بالکل یہ آن ریکارڈ ہے. یہ پریولیجز تقریباً وہی ہیں جو نیشنل اسمبلی والوں کو ملتی ہیں. آپ لوگوں کے پاس ہوتا ہے، ظاہری بات ہے، اور فار لائف ہوتا ہے. آپ کے پاس لائسنس ہے ممنوعہ بور کے؟ آپ کے پاس ذاتی نہیں، میں نے ابھی یہ اپلائی نہیں کیا، مگر ہے پاسپورٹ آپ کے پاس ہے. ٹھیک ہے، تو مگر یہ ہے کہ آپ کے لیے عمران خان کا ویژن نہیں ہے وہی جو کے پی کے لیے ہے. یہ تو نیشنل اسمبلی نے پاس کیا. ہم کہتے ہیں یہ وڈرا کرنا ہے، نیشنل اسمبلی بل پوٹ کرے گورنمنٹ آف دا ڈے، ہم کیوں نہیں اس کو سپورٹ کریں گے؟ بات ہے دیکھیں اس وقت گورنمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے، اس وقت لوگوں کی پلائٹ سمجھنے کی بات ہے. دیکھیں ہم کوئی لوئی آف فرانس کے ماحول میں نہیں رہ رہے. دیکھیں پاکستان ایک ڈفرینٹ سی انوائرمنٹ ہے. لوگوں کی تکالیف نہیں سمجھیں گے تو یہ 25 کروڑ کا ملک ہے. یہ قوم سے بہت جلد ہجوم کی کیفیت اختیار کر جائے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی پرائرٹیز تبدیل ہو گئی ہیں؟ دیکھیں اس پہ وزیر اعلیٰ بن کے وہ بھی کلیئرٹی دیں گے. میرا خیال ہے دیکھیں ہمارے پارلیمانی گروپ میں بھی اس پہ بات ہوئی ہے، ارد گرد بھی ہوئی ہے. ابھی گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا کی طرف سے ابھی تک کسی نے رسپانسبلٹی نہیں لی کہ کس نے یہ ڈرافٹ کرایا، کس نے پاس کرایا. ابھی بال اس کو لیکن ریورس ہونا چاہیے. یہ آنے والے دنوں میں ہوگا. جتنا شدید رد عمل آیا ہے پارٹی کی طرف سے، پارٹی کے باہر سے بھی، ہر طرف سے، یہ میرا خیال حکومت تو آج انکار کر دیا انہوں نے کہ جی ہم آپ کو بالکل نہیں دیں گے، نہ بلو پاسپورٹ دیں گے نہ آپ کو. انہوں نے تو آن لائن پہ کیا کہ جی بلو پاسپورٹ ہوگا. پنجاب اسمبلی کا بھی ہے، وہ فار لائف نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ اسمبلی ہیں، آپ پارلیمنٹ کا اسٹیٹس نہیں ہے. تو وہ وہی والی مراد پہ رکھنا چاہتے ہیں نا جو پنجاب اسمبلی کے پاس ہے یا سندھ اسمبلی کے پاس ہے. مگر بات وہ نہیں ہے کہ کسی کے پاس ہے کسی کے پاس نہیں ہے. بات ہے کہ ابھی ایگزسٹنگ انوائرمنٹ کو سمجھیں. یہ جو کے پی سے بل پاس ہوا ہے جو کہ وزیر اعلیٰ کی ظاہر ہے ان کے نوڈ کے بغیر، ان کے نالج کے بغیر تو نہیں ہو سکتا نا یہ کام. اس نے آپ کی ساکھ کو تو متاثر کیا نا، حکومت کی بھی جماعت کی بھی. دیکھیں یہ چیز پہ تو اب وہ کیا بیان دیتے ہیں، میرے خیال سے تو ریورس ہونے جا رہا ہے جو مجھے پلس ہے. مگر ظاہری بات ہے یہ اسٹیٹمنٹ ان کی طرف سے ان کے انفارمیشن سیکٹری پہ آنی چاہیے. ابھی تک تو وہ نہیں کر رہے نا. دیکھیں انفارمیشن سیکٹری ان کے موجود ہیں، ان کا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے. کسی نے ابھی تک بل کو ان اٹ سیلف اون ہی نہیں کیا. جس طرح سے پاس ہوا اس میں تو کورم بھی پورا نہیں تھا جس طرح کے معاملات تھے. تو وہ لیکن جتنے لوگ موجود تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی اس میں اپوزیشن کے بھی تھے. جی اپوزیشن کو تو خیر ہونا ہی تھا، لیکن اپوزیشن نے ووٹ کیا ہے اس پہ. وہ تو کرنا ہی تھا، ان کا جواب تو ان سے لیا جائے گا. اصل بل تو یہ ہے کہ یہ حکومت کی طرف سے، رپورٹڈلی حکومت کی طرف سے ہی بل آیا. بلنڈر ہے اور اس کو بلنڈر سے ہٹ کے حماقت ہے. بات ہے اس کو ریوزٹ کریں گے. ہاں انہوں نے تو اپنے آپ کو بچا لیا. یہ کہہ دیکھیں میں تھوڑا مڈل میں ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ایم پی ایم این ایس کو ملنی چاہیے. میں ایز اے سٹیزن بات کر رہا ہوں. مثال کے طور پر ٹو بی آنیسٹ، اب تو مجھے نہیں معلوم ہے، جب میں منسٹر تھا ہماری 1,30,000 تنخواہ تھی. یہ غلط ہے. یہ بھی انسان ہی ہوتے ہیں، اس میں سے کچھ پارٹیوں میں لوگ ایسے بھی ہیں جو غریب، کچھ نارمل بھی ہوتے ہیں. لہذا نارمل جو پے ہے وہ ان کی ہونی چاہیے ہر ایک ایم این اے کی. میں کوئی مجھ سے خوش ہو یا ناراض ہو، میری یہ کنسیڈرڈ ویو ہے. میں نہیں ہوں ممبر، اور میں نے بطور منسٹر تنخواہ نہیں لی. 4 سال 1 سال لی تھی جب میں غریب ہو گیا تھا. لیکن ممنوع بور کے لائسنس ملنے چاہیے. نہیں باری باری آتے نہیں، یہی چیزیں ہیں نا بل میں. مجھے آپ بولنے دینا. دوسری بات دیکھیں، لائسنس ان کو اپنی حفاظت کے لیے ملنا چاہیے، کسی اور کے لیے نہیں ملنا چاہیے. ممنوع بور کے بھی نہیں، وہ تو گورنمنٹ کی ایک پالیسی ہے، اس کے تحت کسی کو بھی مل سکتا ہے. ملے صحیح پیسے دے لیں. نہیں وہ پیسے نہیں، وہ جو نارمل پالیسی ہے گورنمنٹ کی، وہ ڈی سی بھی دے سکتا ہے نا. جو پالیسی ہے نا عام آدمی کے لیے، اس کے تحت اگر وہ اپلائی کرتا ہے اس پہ پورا ہوتا تو اس کو مل جائے. ناٹ دیٹ کہ وہ لوگوں کو بھی لے کے دے، وہ نہیں. آگے چلیں. بلو پاسپورٹ جب تک ممبر آف پارلیمنٹ ہے، چاہے وہ صوبائی پارلیمنٹ ہے، ہمیں انصاف پہ بھی چلنا چاہیے. جب وہ نیشنل اس کو ملنا چاہیے، وہ ہمارا نمائندہ ہے. لیکن یہاں تو تاحیات ہو گیا. میں اس کے حق میں نہیں ہوں. میں چاہے وفاق والے بھی کریں، میں اس کے حق میں نہیں ہوں. لہذا ان کو آپ فرق کریں.
جو جائز ہے نا, مطلب وہی بات بیرسٹر ماہر کہہ رہے ہیں کہ جو پنجاب اسمبلی سندھ اسمبلی کو یار اس کو بھی نہ دیکھیں, جو نارمل اچھی ہیں دنیا کی اچھی پریکٹسز ہیں وہ سب کو ملنی چاہیے. یہ جو کہا جاتا ہے نا جی کہ بڑی تنخواہیں لیتے ہیں, یہ غلط ہے. میں آپ کو بتاؤں بہت سارے سیاستدان ہیں, ہم ان کو جانتے ہیں, ان کا گزارا نہیں پورا ہوتا, ہمارے علم میں ہے. لہذا جائز جو ہے پوری دنیا میں رواج ہے, جو انڈیا میں ہے, جو بنگلہ دیش میں ہے, جو ایران میں ہے. آپ نے بالکل اپنی پارٹی سے مختلف نہیں, میں پارٹی کی بات کر ہی نہیں رہا, میں تو شہری کر رہا ہوں. آپ کو مسلم لیگ نون کے نمائندے کے طور پر میں نے تو آپ کو سٹارٹ میں کہہ دیا تھا میں شہری بات کر رہا ہوں, لیکن میں کہتا ہوں یہ حقوق ملنے چاہیے. کچھ ملے بھی ہیں, پہلے نہیں تھے, اب ٹھیک تنخواہ ملتے ہیں وزیروں کو, ایم این ایز کو, پہلے بالکل نہیں تھی. یہ بالکل ٹھیک ہے, میں ان کو بھی ڈیفینڈ کروں گا اگر یہ جائز دیں گے. دیکھیں ہمیں انسان بن کے سوچنا ہے, وہ انسان نہیں ہے سیاستدان. لیکن اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا جی کہ تلاشی بھی نہیں ہونی ہے اور ساری زندگی استثناء ہے, یہ بالکل غلط ہے. رائٹ, ایک بریک کا وقت ہو گیا جی. اس جواب کے ساتھ ہی بریک کے واپس آئیں گے. تو امریکہ ایران پیس ڈیل, اس کا مستقبل کیا ہے؟ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ اسلام آباد MOU از اوور, سیز فائر از اوور. کیا واقعی پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ بیان حتمی ہے؟ اس پہ ذرا سوال کریں گے. شارٹ کوئی بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ اسلام آباد MOU از اوور, سیز فائر از اوور. امریکہ کے مطابق ایران نے پہلے حملے کیے سعودی اور قطری بحری جہازوں پہ, جس کے جواب میں امریکہ نے ایران پہ حملے کیے. اب مستقبل کیا ہے MOU کا آپ کے نزدیک؟ دیکھیے دکھ کی بات ہے. پہلی بات تو ہے کہ ٹرمپ صاحب ایک دفعہ ایک بات کرتے ہیں دوسری طرح کہتے ہیں, تو اس کو لیگل سینس میں نہیں لینا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان کو اللہ نے بڑی عزت دی کہ ہم نے دو بڑیاں وارنٹ لوگوں کو کوشش کر کے اور ملایا, اللہ نے کوئی بہتری کی, اسٹیٹ آف ہارمز کھول گیا. یہ معاملہ اتنا جلدی ختم ہوگا نہیں, اس میں بہت کمپلیکسٹی ہے, اسپائلر بہت ہیں, اسرائیل اسپائلر ہے, ایران کی اپنی ایمبیشنز ہیں, عربوں کے اپنے کنسرنز ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ایران کو خاص طور پہ جو ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اور ملٹری لیڈرشپ میں بہت پرابلم ہے. میں کھل کے کہنے پہ تیار ہوں. اللہ کرے ان کو بھی سینس ڈیولپ ہو, اللہ کرے ہماری کوششیں جاری رہیں, اور میرا اپنا خیال ہے کہ ڈیل ہو جائے گی, لیکن ایسے ہوگا. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ MOU is not over. نہیں ایسا نہیں ہوتا, لیکن یہ چلتا رہے گا. اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ جلد مسئلہ ایک سٹیج پہ جائے گا اور یہ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک. بیرسٹر عمیر نائک صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو شہید خامنہ کا ایک بہت تاریخی جنازہ ہے, ہر شہر میں جس جگہ پہ گیا, سو مچ سو کہ اس نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی, امریکہ کو بھی, اسرائیل کو بھی اس نے حیرت زدہ کر دیا, کیا اس نے ٹریگر کیا ہے جو امریکہ نے اب ایران پہ حملے کیے ہیں کہ ایران کی اسٹرینتھ نظر آ گئی؟ دیکھیے اسٹرینتھ تو بالکل نظر آئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ خاص طور پہ اگر ایران میں کوئی ڈسینٹنگ وائسز بھی تھی تو امریکہ کے حملے نے انہی کو نقصان پہنچایا. اور فردر جو خامنہ کے بعد فردر ایرانی نیشن ایک جھنڈے تلے اور مضبوطی کے ساتھ آئی ہے. اب یہ تو ان کا چلے انٹرنلی ہوگا کہ وہ اس کو کس طرح سے کیری کرتے ہیں. دیکھیں انہوں نے جو ڈیمیج سہنا تھا, سیلیا ریزیلینٹ نیشن ہے, انہوں نے اپنا پوائنٹ پروف کر لیا, مگر خطے کے لیے خاص طور پہ مڈل ایسٹ کے لیے اور پاکستان کے لیے کنسرنز رہیں گے. ہمارا جو فیوچر, ہمارے نیٹ سیکیورٹی, سارے معاملات اس چیز سے جڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ یہ ڈیل کیری, اور پاکستان نے اپنا ایک کلیدی اس میں رول پلے کیا ہے, اور اسے ابھی تک. تو آپ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس بیان کو کیسے دیکھتے ہیں کہ MOU is over and ceasefire is over؟ دیکھیں میرے لیے تو بیان حیران کن ہے کہ ویکینڈ پہ آتا تو سمجھ آتی کہ سٹاک اوپر نیچے ہوں گے. یہ ویکینڈ سے پہلے بیان آیا ہے, تو کچھ آؤٹ آف دا بلو کچھ ہوا ہوگا جس نے ان کو اریٹیٹ کیا ہے. مگر پھر بھی دیکھیں اس چیز نے امریکہ کی ہیجمنی کو بھی ڈیمیج کیا ہے سارے ایپیسوڈ نے. اس نے اپنا جو گلوبل پاور کا ایک اورا بنایا ہوا تھا وہ بھی بری طرح سے ڈیمیج ہوا. یورپ میں اس کے مسائل, ہر جگہ چیزیں کھل کے سامنے آئی ہیں. امریکہ اسرائیل کے درمیان بھی پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک ڈسٹنس لوگوں کو نظر آیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس پہ اب مسلم امہ کو بھی کیپٹلائز کرنا چاہیے, جیسا OIC ہے, یہ سارے فورمز کو بھی اپنا ڈیو رول پلے کرنا چاہیے, اور الٹیمیٹلی یہ چیز پریویل ہونی چاہیے کیونکہ خطے کا امن ہمارے امن سے جڑا ہوا ہے. رائٹ, بہت بہت شکریہ بیرسٹر عمیر نائک صاحب, بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب آج پروگرام کے لیے شکریہ. That's a wrap. یہ تھا آج کا پروگرام. آپ سے انشاءاللہ tomorrow 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.